लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन अम्मा बाद। मैं आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल करता हूं हमारी आज की क्वेश्चन एंड आंसर्स की इस लाइव स्ट्रीम में। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ये लाइव स्ट्रीम जो अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 2.5 सालों से चल रही है और 2.5 सालों से चल रही है और कई एक एपिसोड्स हमारे हो चुके। आज का ये हमारा एपिसोड 399 यानी 400 एपिसोड्स हमारे मुकम्मल होने वाले हैं इंशाल्लाह करीब। और उम्मीद करते हैं कि इन एपिसोड्स में ढेरों सवालात के जवाब दिए गए हैं और सारे लोग इससे फ़ायदा उठा रहे हैं। ऐसे नहीं कि अभी सिर्फ उठा रहे हैं, बल्कि ये इंशाल्लाह एक लंबी मुद्दत तक बाकी रहेंगे। जब तक कि ये सोशल मीडिया का दौर रहेगा, जब तक कि ये वीडियोस का दौर रहेगा, लोग इंशाल्लाह इन वीडियोस से फ़ायदा उठाते रहेंगे। और इंशाल्लाह एक वक्त ऐसा अभी आएगा ना, अल्लाह ने चाहा तो, कि जब इंसान कोई ना कोई मसला जब सर्च करेगा ना, तो इंशाल्लाह ज़रूर शेख मोहतरम डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफिज़हुल्लाह का वीडियो ज़रूर आएगा और उस सवाल का जवाब ज़रूर शेख की ज़बानी वो सुनेगा इंशाल्लाह। और उम्मीद करते हैं कि इससे हमारे बहुत सारे भाइयों और बहनों को फ़ायदा हो रहा होगा। आप लोगों से गुजारिश है, आप इसी तरह i+ TV से जुड़े रहें, सपोर्ट करते रहें, आप देखते रहें और हमारे वीडियोस वगैरह को शेयर करते रहें। साथ ही साथ जो मेहमान उलमा हमारे साथ जुड़ते हैं, आप ज़रूर उनके हक़ में दुआएं खैर करते रहें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इसी तरह से सेहत व सलामती के साथ उनको रखे और हमें उनसे इंशाल्लाह इसी तरह से इल्म सीखने, समझने और उस पर अमल करने की अल्लाह ताला हमें तौफीक दे। इंशाल्लाह आज भी हमारे साथ शेख मोहतरम होंगे और आप लोगों के सवालात के जवाबात देंगे। तो आइए बिला ताखिर ऐड करते हैं, शेख मोहतरम को इस्तकबाल करते हैं और सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख म्यूट है आप। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं शेख? अल्हम्दुलिल्लाह, कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। बहुत शुक्रिया शेख हमारे साथ ज्वाइन होने के लिए और इतने लंबे वक्त से हमें वक्त देने के लिए और हमारे सवालात के जवाबात देने के लिए। अल्लाह ताला इसकी बेहतर जज़ा आपको दुनिया व आखिरत में दे, आमीन। शेख इजाज़त हो तो सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। जी बिस्मिल्लाह। तो हम लोग सवालात का सिलसिला शुरू कर रहे हैं। इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगा हमारे सारे भाइयों को जो है मौका मिल जाए सवालात का। आइए सबसे पहले गेस्ट है आज़ाद। मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें आज़ाद। जी अस्सलाम वालेकुम जी आज़ाद। वबरकातुहू शेख। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि शेख वबरकातुहू। आवाज़ आ रही है? जी बिल्कुल आ रही है। जी शेख, सवाल ये है कि हमारे गांव में अहनाफ हैं और यहाँ ईदगाह में सलात के ईद की गुंजाइश भी नहीं है कि औरतें वहाँ जाके पढ़ सकती हैं। वैसे तो उनके मुताबिक नहीं पढ़ सकती हैं, तो क्या मैं औरतों को ये कह सकता हूँ कि औरतें किसी वसी आंगन में जमा होकर के एक औरत ही उनकी इमामत कराएं? क्या ये जायज़ है ये सूरत? बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। भाई का सवाल ये है कि ईदगाह में गुंजाइश नहीं है औरतों के लिए, तो क्या औरतें किसी अलग जगह पर इकट्ठा हो करके ईद की नमाज अदा करें, इस तरह से कि कोई औरत उनकी इमामत कराए? नहीं भाई, इसकी गुंजाइश नहीं है। इसका शरई तरीक़ा ये है कि अगर ईदगाह में गुंजाइश नहीं है तो औरतों के लिए कहीं और पर ईद की नमाज कायम की जाए और ईद की नमाज कोई मर्द ही पढ़ाए। उन औरतों को ईद की नमाज कोई मर्द ही पढ़ाए। देखिए, ईद की नमाज की सुन्नतों में से एक सुन्नत खुतबा भी है, ईद का खुतबा। इसी तरह से कुछ नमाजें ऐसी हैं जिनकी जमात ये मर्दों, जिनकी इमामत मर्दों की खासियत है। उन्हीं जैसे जुमा की नमाज है, जुमा की नमाज औरत नहीं पढ़ा सकती। अगर कोई मर्द नहीं है तो औरतें ज़ोहर की नमाज पढ़ेंगी, क्योंकि जुमा की नमाज की इमामत ये मर्दों की खासियत है। इसी तरह से ईद की नमाज की इमामत भी मर्दों की खासियत है, तो कोई मर्द उनकी इमामत कराए। अब इमामत कराने में वो दो तरीका अख्तियार कर सकता है। बेहतर तरीका ये है कि कुछ मर्द हजरात भी उसके साथ हो लें, उस इमाम के साथ में। मान लीजिए जैसे पहली सफ है, पहली सफ में मर्द हजरात हो जाएं और उसके बाद जिस तरह से औरतें पीछे होती हैं पर्दे के साथ, फिर औरतें पीछे नमाज पढ़ें। दूसरा तरीका ये भी है कि कोई मर्द ना हो तब भी यानी पीछे मर्दों में कोई भी मामूम ना हो
تب بھی کوئی مرد ان کی امامت کرا سکتا ہے. بس اس بات کا خیال رکھیں کہ پردے کا اہتمام ہونا چاہیے, عورتیں اتنے فاصلے پر ہوں کہ جس سے پردہ ہو سکے امام کے درمیان اور عورتوں کے درمیان. ایسا کوئی چادر پردہ وغیرہ گھیر دیا جائے تو مرد امامت تنہا عورتوں کی کرا سکتا ہے. لیکن اگر اس میں پریشانی ہو رہی ہو تو پہلی صف میں مردوں کو رکھ دیا جائے, جو عیدگاہ ہے وہاں سے کچھ لوگ اس امام کے ساتھ آ جائیں جو امام عورتوں کی امامت کرانے والا ہے. تو ان دونوں طریقوں سے کوئی امام عورتوں کی امامت کرا سکتا ہے, امامت کرائے گا, باقاعدہ طور سے خطبہ دے گا, جس طرح عید کی نماز ہوتی ہے اس طرح سے کرائے گا. بہرحال کوئی عورت عید کی امامت نہیں کرا سکتی. جی شاید اسی طرح صلاۃ تراویح میں کیا مرد اور عورت؟ نہیں, کیا مرد اور صلاۃ تراویح کا مسئلہ اس سے مختلف ہے. صلاۃ تراویح عورتیں چاہیں تو مرد امام کے پیچھے پڑھ سکتی ہیں, اور اگر عورتیں چاہیں تو تنہا بھی پڑھ سکتی ہیں. تنہا کا مطلب یعنی عورتوں کی جماعت ہو, کوئی عورت ہی ان کی امامت کرائے. صلاۃ تراویح میں عورت امامت کرا سکتی ہے عورتوں کی. بس جب عورت امامت کرائے گی تو یاد رکھیں کہ پیچھے کوئی مرد نہیں ہوگا, مرد عورت کی امامت میں نماز نہیں پڑھے گا. جی جی یعنی کہ مرد بھی پڑھا سکتے ہیں. مرد بھی پڑھا سکتا ہے, یعنی ان کو پوچھ رہے ہیں شیخ وہ تراویح کی نماز. ایسا پوچھ رہے ہیں نا؟ بالکل پڑھا سکتا ہے. ہاں دیکھیے, جہاں تک جواز کی صحت کی بات ہے پڑھا سکتا ہے, لیکن پردے کا اہتمام لازم ہے, پردے کا اہتمام ضروری ہے. اگر اس میں کہیں کوئی خلل آ رہا ہے تو پھر ہم منع کریں گے. اگر پردے کا اہتمام کیا جا سکتا ہے کہ درمیان میں کوئی پردہ گھرا ہوا ہو, کسی طرح کی جو ہے کوئی کسی طرح کے کسی فتنے کا اندیشہ نہ ہو, تو بالکل مرد تنہا عورتوں کی امامت کرا سکتا ہے. شیخ کہتے ہیں ان دلائل پر کہتے ہیں جو جس سے جواز کی صورت نکلتی ہیں, کہتے ہیں اس میں محارم بھی موجود ہے, ماں یا بیٹیوں میں سے کوئی نہیں ہے محارم میں سے, تو پھر نہیں پڑھا سکتا ہے اگرچہ گاؤں کی عورت ہیں. ٹھیک ہے, یعنی اجنبی عورتوں کی امامت مرد نہیں کرا سکتا ہے جب تک ان عورتوں کے بیچ میں کوئی جو ہے محرمات میں سے کوئی نہ ہو امام کی, یہ آپ کہہ رہے ہیں؟ جی, یعنی امام کے گھر والوں میں سے, امام کے محرم میں سے کوئی نہ کوئی ہونا چاہیے ادھر. جی, دلیل کیا ہے اس کی؟ جی دلیل کیا ہے؟ دیکھیے, سوال بڑا اعتراض نہیں, سوال بڑا علم ہے. نہیں, بالکل ہم بھی آپ پر اعتراض نہیں کر رہے ہیں, ہم آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں. دیکھیے, ایسے لوگوں کی دلیل شاید ایسے لوگوں کی دلیل یہ ہوگی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ لا یخلون رجل بامرأۃ, او کما قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم, مختلف طرح کے الفاظ ہیں اسے, یعنی کوئی مرد کسی اجنبی عورت کے ساتھ خلوت میں نہیں ہو سکتا. تو یہ جو قول آپ نے ذکر کیا, غالباً ان کی دلیل یہ ہوگی کہ جب ان کے ساتھ ان کے گھر کی کوئی محرم عورت نہیں ہے, ایسی صورت میں خلوت لازم آئے گی. تو اس کا جواب یہ ہے کہ خلوت کہتے کس کو ہیں؟ خلوت کا ڈیفینیشن کیا ہے؟ کوئی ایک عورت ہے, کوئی ایک مرد ہے, کسی تنہا جگہ پر وہ لوگ اکٹھا ہو جائیں, اس کو خلوت کہتے ہیں. لیکن اگر کئی ساری عورتیں ہیں تو اس کو خلوت نہیں کہتے ہیں. تو وہاں پر تو جو اجنبی عورتیں ہیں, کوئی تنہا عورت تو ہے نہیں, بہت ساری عورتیں ہیں, تو اس کو خلوت نہیں کہیں گے. ٹھیک ہے آزاد بھائی, جزاک اللہ خیر بھائی, بارک اللہ فیکم, شکریہ. اچھا, اس سے پہلے کہ میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کروں, میں بتا دوں کمنٹس میں خصوصاً خیال رکھا کریں, جو بھائی یا جو بہنیں سوال کر رہی ہیں نا, تو ہمارے یوسف بھائی سوال کے مطابق شیخ کے کلپ کا ٹائمنگ ادھر ڈال دیتے ہیں ایپیسوڈ نمبر کے ساتھ. ماشاءاللہ ان کو الحمدللہ ایسا ہے کہ سارے ویڈیوز انہوں نے الحمدللہ دیکھ لیے ہمارے یوسف بھائی نے, تو وہ ایپیسوڈ نمبر کے ساتھ ٹائمنگ بھی ڈال دیتے ہیں کہ اتنے بجے کا کلپ ہے, یا وہ کلپ کٹا ہوا ہے تو اس کا جو ہے موضوع وہ وہاں لکھ دیتے ہیں. تو جو لوگ کمنٹس میں سوال کر رہے ہیں نا, تو وہ لوگ اس کا اسکرین شاٹ لے لے اور وہ جا کر کے وہاں دیکھیں, انشاءاللہ ان کو جواب ان کا مل جائے گا. ایک فائدہ اس سے ضرور یہ ہوگا. بہت شکریہ یوسف بھائی, اللہ آپ کو جزائے خیر دے. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ آدم کو ایڈ کر رہا ہوں, آپ اپنا سوال کریں آدم بھائی.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ دراصل میرا سوال جو عذر بن جہل کا موضوع ہے اس کے تعلق سے ہے، کیونکہ ہم نوجوانی میں ہیں تو ہم اس کے تعلق سے کافی شبہات فیس کرتے ہیں. جی شیخ ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہماری علماء ہے برصغیر میں تو وہ کہتے ہیں کہ اس تعلق سے مطلب وہ کچھ کنڈیشنز ہوتی ہے، جب تک وہ یہ بجا لائی نہ جائے تب تک جو ہے ایسے کسی پہ تکفیر نہیں کی جا سکتی. سر شیخ لیکن اکثر میں نے دیکھا ہے کہ جو عرب علماء ہے وہ توحید اور شرک کے موضوع پر عذر کا دینا جائز نہیں مانتے. تو اس بارے میں اگر آپ ذرا وضاحت کر دیں گے. جی بھائی. جی شیخ. تقریباً 2 یا 3 یا 4 نکات میں بہت مختصر انداز میں کہوں گا، اور یہ نکات اگر آپ نے یاد کر لیے تو انشاءاللہ کئی سوالوں کے جواب آپ کو مل سکتے ہیں. عذر بالجہل کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ جب تک انسان کے پاس علم نہیں ہے کسی مسئلے کا، اس وقت تک وہ انسان معذور مانا جائے گا اس مسئلے پر عمل کرنے کے بارے میں. جیسے مثال سے ہم سمجھیں کہ کوئی آدمی ہے ابھی نیا نیا اسلام لایا ہے، ہم یہ صرف مثال دے رہے ہیں، ہو سکتا ہے یہ ممکن نہ ہو لیکن ہم سمجھانے کے لیے مثال دے رہے ہیں. نیا نیا اسلام لایا ہے، کسی ایسی جگہ پر ہے جہاں پر اسے کسی نے بتایا ہی نہیں کہ روزہ تمہارے اوپر واجب ہے، روزہ اسلام میں فرض ہے. اب اس نے چونکہ اس کو معلوم نہیں تھا اس نے روزہ نہیں رکھا. اب ایسی صورت میں وہ آدمی معذور ہے کیونکہ ابھی وہ نیا اسلام لایا ہے، اسلام کا یہ حکم اس کو پتہ ہی نہیں ہے. اس آدمی کے بارے میں کہا جائے گا کہ وہ آدمی گنہگار نہیں ہے. یہ عذر بالجہل کا مطلب ہوتا ہے. اسی طرح آپ تمام مسائل کو اسی پر قیاس کر سکتے ہیں کہ جب تک انسان جاہل ہے کسی حکم کے بارے میں تب تک وہ انسان معذور ہے اس پر عمل کرنے کے سلسلے میں، اس کو اس پر گناہ نہیں ملے گا اس پر عمل نہ کرنے پر. یہ عذر بالجہل کا مطلب ہے. لیکن عذر بالجہل یہ مطلقاً عذر نہیں ہے. پہلی بات تو یہ کہ عذر بالجہل اس وقت ہوگا جب آدمی کے پاس علم حاصل کرنے کے وسائل موجود نہ ہوں، اس کے آس پاس میں ایسے ٹولز موجود نہ ہوں جن سے وہ دین کا علم حاصل کر سکتا ہو. اگر علم اس کے آس پاس بکھرا ہوا ہے اور وہ تھوڑی سی کوشش کر کے علم حاصل کر سکتا ہے، اس کے باوجود بھی وہ جاہل بنا رہنا پسند کرتا ہے، ایسا آدمی معذور نہیں ہے. معذور وہ آدمی ہے جس کے لیے علم حاصل کر پانا اب تک ممکن ہی نہیں تھا، وہ آدمی معذور ہے. تو آپ نے جو نقطہ ذکر کیا کہ عرب علماء توحید اور شرک کے بارے میں کسی کا عذر قبول نہیں کرتے ہیں، دیکھیے اصل مسئلہ یہ نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ توحید اور شرک کا مسئلہ اتنا واضح اور کلیئر ہو چکا ہے، ہر آدمی کو پتا. ہم جہاں رہتے ہیں چاہے ہندوستان میں یا عرب کنٹریز میں، دنیا کے بیشتر حصوں میں کون آدمی ہے، کون مسلمان ہے جس کو نہیں پتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنا یہ گناہ ہے اور توحید جو ہے ایک مومن پر واجب ہے. ہر آدمی جانتا ہے، یہ بدیہی ہے. اس کو فقہا علماء کی اصطلاح میں کہتے ہیں معلوم من الدین بالضرورہ، یعنی یہ ایسی چیز ہے جس کا نہ جاننا یہ ناممکن ہے. اب ہمارے یہاں مان لیجیے ابھی آج کی تاریخ میں کوئی کہے کہ مجھے نہیں معلوم ہے کہ 5 وقت کی نماز فرض ہے، آپ بتائیے کیا اس کو آپ معذور مانیں گے؟ تو اسی بنیاد پر وہ علماء کہتے ہیں کہ جو چیزیں بالکل پھیل چکی ہیں، سب کو پتا ہے، اس میں عذر قبول نہیں کیا جائے گا. اور اگر کسی کو نہیں پتا ہے تو فوراً وہ اپنے آس پاس کسی عالم سے پتا کر سکتا ہے. اس بنیاد پر اس کا عذر قبول نہیں کیا جائے گا. ورنہ در حقیقت اگر وہ کسی ایسی جگہ پر ہے جہاں پر اس کو توحید اور شرک کے مسائل بتانے والا کوئی نہیں ہے، اس کے پاس کوئی طریقہ نہیں ہے جاننے کا، تب اس کا عذر قبول کیا جائے گا، یہاں تک کہ توحید اور شرک کے مسئلے میں بھی قبول کیا جائے گا. یہ دوسرا نقطہ. تیسرا نقطہ یہ ہے کہ عذر بالجہل، جہالت یہ عذر ہے حکم کے معاملے میں.
نتیجے کے معاملے میں نہیں ہے. میں یہ عربی میں قاعدہ ہے, میں آپ کو اردو میں بتا رہا ہوں کہ عذر بالجہل یہ حکم کے سلسلے میں ہے, نتیجے کے اور ثمرہ اور نتیجہ کے سلسلے میں نہیں. اس کا معنی کیا ہے کہ جیسے ہم مثال سے سمجھتے ہیں, کوئی آدمی ہے اس نے چوری کیا, کوئی آدمی ہے اس نے چوری کیا اور جب پکڑا گیا تو کہہ رہا ہے کہ مجھے نہیں معلوم تھا کہ چوری کرنا یہ اسلام میں حرام ہے. اب ہم اس کو کہیں گے کہ ٹھیک ہے تمہیں نہیں معلوم تھا تو تم گنہگار نہیں ہو, تمہارا ہاتھ بھی نہیں کاٹا جائے گا, لیکن جو مال تم نے چوری کیا ہے وہ مال تم کو لوٹانا ہوگا. یا اسی طرح سے کوئی آدمی کہے کہ اپنی بیوی کو اس نے بول دیا کہ تم کو طلاق ہے نا, وہ بولے کہ تم کو طلاق. اب وہ آدمی آ کر کہہ رہا ہے کہ مجھے یہ نہیں معلوم تھا کہ میں طلاق بولوں گا تو میری بیوی ہمیشہ کے لیے مجھ سے الگ ہو جائے گی. اب اس کا جو حکم ہے, حکم کے سلسلے میں تو معذور ہے, لیکن نتیجہ کیا ہے اس کی بیوی کا ہمیشہ کے لیے الگ ہو جانا. اس کو پتا تھا کہ طلاق بولنے سے بیوی الگ ہوتی ہے, لیکن یہ نہیں پتا تھا کہ ہمیشہ کے لیے الگ ہو جائے گی. ہم اس کو ایسے سمجھیں کہ مان لیجیے تیسری طلاق ہے, تیسری طلاق جب وہ دے رہا ہے تو جانتا ہے کہ بیوی الگ ہو جائے گی, لیکن وہ یہ نہیں جانتا ہے کہ ہمیشہ کے لیے الگ ہو جائے گی. اب ہم اس کو کہیں گے کہ یہاں پر نتیجہ اور ثمرہ جو ہے تمہاری بیوی کا ہمیشہ کے لیے الگ ہو جانا, اس میں تمہارا عذر مقبول نہیں ہے. تو عذر یہ حکم کے سلسلے میں مقبول ہے, نتیجہ کے سلسلے میں نہیں. یہ تیسرا پوائنٹ. چوتھا پوائنٹ یہ ہے کہ اگر کوئی ایسا کام کیا ہے جس سے متعلق کسی بندے کا حق ہے تو اس کی جہالت کی بنیاد پر بندے کا حق ضائع نہیں ہوگا, بلکہ وہ گنہگار تو نہیں ہوگا, لیکن بندے کا جو حق ہے وہ مضمون ہے, وہ محفوظ ہے, وہ حق اس کو دینا پڑے گا. جیسے میں نے ایک چوری کی مثال دیا, تو چوری اگر کیا ہے تو کسی بندے کا کیا ہے, تو بندے کا جو حق ہے وہ ضائع نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ کے حقوق کے بارے میں اس کا جو ہے اس کی جہالت یہ عذر ہے, لیکن بندے کا جو حق ہے اس کی جہالت کی وجہ سے اس کا حق ضائع نہیں ہوگا. تو عذر بالجہل کے سلسلے میں یہ 3-4 پوائنٹ یاد رکھنا ضروری ہے. پہلی بات تو یہ کہ اس کی جہالت اس وقت تک عذر ہے جب تک اس کے پاس علم حاصل کرنے کا کوئی طریقہ نہ ہو. دوسری بات یہ کہ عذر بالجہل یہ حکم کے بارے میں ہوتا ہے, ثمرہ کے بارے میں نہیں ہوتا ہے. تیسری بات یہ کہ عذر بالجہل کی وجہ سے کسی بندے کا حق ضائع نہیں ہوگا, بلکہ اس کا حق مضمون اور محفوظ مانا جائے گا. جی شیخ, جزاک اللہ خیر. جی آدم بھائی. شیخ بارک اللہ فیکم. بہت شکریہ بھائی, بات سمجھ میں آئی نا آپ کے؟ بہت اہم نکات شیخ نے ذکر کیے ہیں. جی جی بالکل. جیسے جیسے رمضان کا موسم چل رہا ابھی, جیسے کوئی بندہ ہے جو کہے اس کو پتا ہے کہ رمضان کا روزہ یہ واجب ہے, ٹھیک ہے, اس کو حکم پتا ہے کہ رمضان کا روزہ یہ جو ہے واجب ہے, لیکن اس کو یہ نہیں پتا ہے کہ اگر وہ انسان روزہ توڑ دیا تو وہ گنہگار ہوگا اور اسے بعد میں قضا کرنی ہوگی. اب اس نے روزہ توڑ دیا, ہم کہیں گے کہ بھائی آپ کو نہیں پتا تھا کہ تم گنہگار ہوگے, اس لیے آپ پر گناہ نہیں ہے, آپ جاہل تھے, لیکن آپ نے روزہ توڑا ہے تو اس کا نتیجہ یہ ہے کہ آپ کو قضا کرنا ہے, تو قضا آپ کو بعد میں کرنا ہے. تو یہ جو ہے معنی ہے کہ عذر بالجہل یہ حکم میں عذر ہے, نتیجہ اور ثمرہ میں عذر نہیں ہے. جی بہت شکریہ شیخ, جزاک اللہ خیر بھائی, جزاک اللہ خیرن, بارک اللہ فیکم. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں. اگلے گیسٹ محمد رئیس, میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں, آپ اپنا سوال کریں. محمد رئیس. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا سوال زکوٰۃ کے تعلق سے ہے. جی میرا ایک لڑکا ہے, میرے ساتھ ہی رہتا ہے, لیکن کام الگ کرتا ہے, اور خرچہ کچھ نہیں دیتا گھر میں, اور میں ہی اس کا خرچہ اٹھاتا ہوں کھانے پینے کا. لیکن وہ قرض دار ہو گیا ہے اور اتنا نہیں کما پاتا ہے کہ وہ قرضہ اتار سکے اپنا. تو کیا میں اپنی زکوٰۃ اس کو دے سکتا ہوں قرضہ اتارنے کے لیے؟
यहाँ पर दो पॉइंट्स मैं जिक्र करूंगा। एक कायदा है कि उसूल ना तो फुरू को अपनी ज़कात दे सकते हैं, ना फुरू उसूल को अपनी ज़कात दे सकते हैं। उसूल और फुरू का माना क्या है? उसूल जैसे आप माँ बाप हैं या किसी के दादा दादी हैं, ये सब उसूल हैं। तो आप माँ बाप होने की हैसियत से अपनी औलाद को ज़कात नहीं दे सकते, इसी तरह से आपकी औलाद आपको ज़कात नहीं दे सकती। तो उसूल ना तो फुरू को दे सकते हैं, ना तो फुरू उसूल को दे सकते हैं। लेकिन दूसरा पॉइंट इसमें यह है कि उसूल ना तो फुरू को दे सकते हैं, फुरू ना तो उसूल को दे सकते हैं। ये उस वक्त है जब वो गरीब हो और उनका जो बुनियादी नानो नफका है, बुनियादी नानो नफका पूरा करने के लिए ज़कात लेना चाहते हूं। अगर उस बुनियादी नानो नफका के ऊपर कोई चीज लेना चाहते हैं तो ज़कात दी जा सकती है। अब ये जो कर्जा है बेटे के ऊपर, अगर मान लीजिए आपका बेटा गरीब हो जाता है तो बेटे के गरीब होने की शक्ल में उसका खर्चा आपके ऊपर वाजिब हो जाता है। अगर बेटा गरीब है, फकीर है, तो उसका नानो नफका आप पर वाजिब हो जाएगा बाप होने की हैसियत से। लेकिन उसके नानो नफका में कर्जा नहीं आता है, उसके नानो नफका में उसका कर्जा नहीं आता है। तो गोया की ज़कात आप उस वक्त नहीं दे सकते जब उसका नानो नफका आपके ऊपर वाजिब आ रहा है, क्योंकि अगर आपने उसको ज़कात दिया तो इससे आपका फायदा होगा, क्योंकि नानो नफका आपको देना है। लेकिन जो कर्जा है वो चूंकि नानो नफका में नहीं आ रहा है, वो अदा करना आपकी जिम्मेदारी नहीं है, लिहाजा कर्जा अदा करने के लिए बाप अपने बेटे को ज़कात की रकम दे सकता है। जी जज़ाकल्लाह खैर। एक सवाल और कर सकता हूँ? जी कर लीजिए रईस भाई। जी, तो वो जो तवर्रुक करते हैं तो वो 2 रकात की नमाज में करना है या 4 रकात की नमाज में, दोनों में कर सकते हैं? ये इख्तिलाफी मसला है, लेकिन राजिह कौल वल्लाहु आलम ये है कि उस तशहुद में तवर्रुक करना है जिस तशहुद के बाद आपको सलाम फेरना है। जी। अब जाहिर है 2 रकात में तो एक ही तशहुद है और उसी तशहुद के बाद सलाम फेरना है, तो आपको उसी में करना है। अगर 3 या 4 रकात वाली नमाज है तो दूसरे तशहुद में सलाम फेरना है, उसमें तवर्रुक करना है। तो हर वो तवर्रुक जिसमें हर वो तशहुद जिसमें सलाम फेरना है उसमें तवर्रुक करना है। जी, चाहे वो 2 रकात वाली हो, जैसे फजर की नमाज। बिल्कुल, इसीलिए मैंने आपको तफसील नहीं बताया, आपको उसूल बताया। जी जी जी, ठीक है, शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर। बारकल्लाहु फिकुम। इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ, साबिर। साबिर आप अपना सवाल करें, इसके बाद निसार खान तैयार रहेंगे। जी साबिर जल्दी से अनम्यूट करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फरमाएं साबिर भाई। एक सवाल ये है कि कुछ लोग ये कहते हैं कि ज़कातुल फित्र गैर तौक़ीफ़ी है, क्योंकि अगर तौक़ीफ़ी होती तो एक सा को 2.5 केजी में बदलना सही ना होता और एक सा को आधा सा में बदलना भी सही नहीं होता, जैसे कि अस्मा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की हदीस में मज़कूर है। तो क्या शेख इस तरह की मतलब इश्काल पैदा करना सही है? और ये जो बताया जाता है कि ज़कातुल फित्र गैर तौक़ीफ़ी है, ये भी सही है? ऐसा जो कहता है उसे तौक़ीफ़ी और गैर तौक़ीफ़ी का मतलब ही नहीं मालूम है, उसे तौक़ीफ़ी और गैर तौक़ीफ़ी का मतलब ही नहीं पता है। देखिए, जैसे ज़कातुल फित्र 1 सा वाजिब है, ठीक है, आपने 1 सा ज़कातुल फित्र निकाला, मान लीजिए चावल को आपने नापा 1 सा। अब उसको नापने के बाद आपने तराजू में डाल के उसको तौला तो पता चला ये 2.5 किलो है। तो ये जो तौलने का अमल आपने किया, क्या इससे तौक़ीफ़ी होने की मुखालफत हो गई? जी नहीं हुई। तो यही काम तो हम करते हैं, और क्या करते हैं? हाँ, लेकिन वो लोग बोलते हैं कि जब अच्छा, अलग-अलग अच्छा एक और चीज बता, और एक और वाज़ेह मिसाल देता हूं आपको जी। जैसे नमाज के जो औकात हैं, क्या वो तौक़ीफ़ी हैं कि नहीं? जी औकात, जी नमाज के औकात तौक़ीफ़ी हैं, हम बदल नहीं सकते ना उसमें। जी नहीं बदल। तो जोहर की नमाज जब सूरज ज़ायल हो जाए तब पढ़नी है, मगरिब की नमाज जब सूरज गुरूब हो जाए तब पढ़नी है, ऐसा ही है ना? जी। तो आप घड़ी देखकर क्यों पढ़ते हैं?
جی हाँ? मतलब मैसेज पहुंचा आपको या नहीं? समझ में आया ना जी, साबिर भाई? जी, लेकिन भाई उन लोगों को तो कैसे समझा ऐसे? जैसे उन मैंने लोगों को समझाया समझा ऐसे ही उनको समझाइए। तौकीफी का मतलब उसमें चेंजिंग नहीं करना है। अब एक सा है, उसको चाहे तराजू में तौलो, जिस जो मर्जी कहे, जिस तरह से बाद में उसको नापो तौलो, एक सा होना चाहिए बस। अब जब हमने एक सा को नापा तौला तो पता चला कि वो 2.5 किलो है। जैसे चांदी सोना है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में चांदी सोना ये दीनार दिरहम की शक्ल में होता था, है ना? जी, दीनार दिरहम यानी 20 दीनार में ज़कात वाजिब है। तौकीफी है कि नहीं है? जी, तौकीफी है। आज के जी जमाने में अगर मैं कहूं कि 85 ग्राम में ज़कात वाजिब है, तो क्या तौकीफी होने की मैंने मुखालफत किया? भाई जी आप नहीं, 85 ग्राम बोलो या 20 दीनार बोलो, बात तो एक ही है ना। हमने 20 जी, जी, दीनार की मुखालफत नहीं की। हमारे यहाँ वजन कुछ और चल रहा है, उसी दीनार को हमने उस वजन में कन्वर्ट कर दिया। जी। जी। और वो आधा सा वाली हर जो हदीस जैसे है, आधा सा वाली आसमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की जो हदीस है आधा सा वाली, तो उसका क्या जवाब हो सकता है शेख? क्या आधा सा वाली कौन सी रवायत है? शेख को बताएं ताकि शेख उसको खोलें स्क्रीन पे। जी वो मतलब दलील के तौर पर पेश करते हैं कि बुखारी और तिरमिज़ी में है आधा सा कि भाई अल्लाह जी, के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक सा वारिद है, उसके बाद कोई भी किसी का कौल कुछ असर आए वो काबिल कबूल नहीं है। किसी भी जी, चाहे सहाबी ताबई किसी का भी कौल हो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मरफू हदीस के खिलाफ है तो वो काबिल हुज्जत नहीं है। जी, जी, ठीक है शेख। जी ठीक है, आप रहिए, मैं देखता हूँ रिवायत मिलेगी तो मैं शेख को पेश करता हूँ साबिर भाई। ठीक है, इसके बाद मैं अगले गेस्ट साहिल को ऐड कर रहा हूँ। साहिल आप अपना सवाल करें जल्दी से। जी शेख, मेरा ये सवाल था, जैसे शब कदर की रात है तो इसमें तरावी की 8 रिकात हमने इमाम के साथ पढ़ ली, उसके बाद भी हमें रात में अगर इबादत करनी है तो हमें बेहतर क्या है कि सिर्फ तरावी की 8 रिकात और वित्र पढ़ ली जाए या और भी नफिल नमाज पढ़ी जाए? देखिए तरावी की जो नमाज आपने पढ़ी वो नफिल मुक़य्यद है। मैं बारहा ये बात यहाँ बता चुका हूँ कि नफिल 2 तरह की होती है, एक मुक़य्यद और एक मुतलक। तो मुक़य्यद का मतलब किसी तादाद के साथ उसका बंधा होना। तो तरावी की नमाज किसी तादाद के साथ बंधी हुई है, आपने वो तादाद पढ़ ली। अब उसके बाद जी, रात में अगर आप नफिल मुतलक पढ़ना चाहते हैं, नफिल मुतलक का मतलब किसी तादाद के साथ खास नहीं है, 2-2 रकात करके जी, आप जितना पढ़ना चाहें पढ़ सकते हैं। अच्छा, अच्छा। जी जी शेख, एक और सवाल था, जैसे मैं जॉब कर रहा हूँ और मुझे ये अंदाजा नहीं है कि मेरी सैलरी 1 साल में कितनी जमा हुई 365 दिन में, ज़कात के मुतालिक मैं पूछ रहा हूँ। तो मैं किस हिसाब से अंदाजा लगाऊं कि मेरा 365 दिन पे कितना माल पे मेरे को ज़कात देनी है? क्योंकि मैं हर महीने उसी में से निकाल रहा हूँ, उसी में सैलरी भी आ रही है। आप जब साल कंप्लीट हो तो आप देखिए कि जी, आपके पास सेविंग कितनी है। आपके पास सेविंग कितनी है, अगर वो पूरे साल तक निसाब को पहुंची हुई है वो सेविंग, और आखिर में भी निसाब को पहुंची हुई है, तो जितनी सेविंग है उसी में 2.5% निकाल दीजिए। बीच में क्या आया क्या गया उसको देखने की आपको जरूरत नहीं है। जिस दिन निकाल रहे हैं उस दिन की सेविंग क्या है। तो इसके लिए शेख मतलब मुझे एक दिन मुतय्यन करना पड़ेगा, इस दिन से मैं गिनूंगा कि मेरी ज़कात इस दिन से 1 साल तक कितनी बनती है। भाई उसका इस तरीका ये तरीके से है बता कि रहे हैं। जिस जिस दिन आपका निसाब आपका माल निसाब को पहुंचा है वो पहला दिन माना जाएगा, उस दिन से आप 1 साल शुमार करेंगे। तो अब ये आपको पता अच्छा, होना चाहिए कि आपका माल निसाब को किस दिन पहुंचा था। जी, जी, ठीक है सर, यही सवाल था, शुक्रिया। जज़ाकल्लाहु खैर, बारकल्लाहु फीक। इसके बाद अगले गेस्ट निसार खान, आप अपना सवाल करें निसार खान। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा सवाल सजदे सहू के बारे में था। सजदे सहू सलाम से पहले है या सलाम के बाद? और सलाम के बाद है तो फिर वापस सलाम फेरना है? शेख क्या मैं सजदे तफसील सहू बताऊं या आप वो वीडियो नहीं इनको शेख, दे दें? मैं वीडियो की लिंक डाल देता हूँ कमेंट में, भाई उसको देख लेंगे। भाई बहुत तफसील के साथ इस पर मैं 1 से ज्यादा बार बात किया हूं, तो अगर अभी मैं आपको एक वीडियो सेकंड मिल में जाए, अगर वीडियो आपको मिल जाए मैं तो आप वही देख लें, और अगर नहीं कमेंट मिले में तो डाल रहा फिर हूँ आप, शेख। हाँ अगर नहीं मिले तो फिर आप, या उसमें कुछ समझ में ना आए तो फिर आप कल आकर के पूछें।
تاکہ ہمارا وقت بچے اور اس کے بدلے ہم دوسرے سوالات لے سکیں. ٹھیک ہے, تو ایک سوال اور ہے میرا. جی میں نے اپنے بیٹے کا نام علی رکھا ہے, تو کسی نے کہا کہ علی نام صحیح نہیں, عبد العلی رکھو. بھائی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچیرے بھائی, خلفائے راشدین میں سے ایک علی رضی اللہ تعالی عنہ. کون مسلمان ہے جو علی رضی اللہ تعالی عنہ کو نہیں جانتا ہے؟ اگر یہ نام غلط ہوتا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 24 گھنٹہ رہتے تھے وہ, کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو باقی رکھتے اس نام کو, یا چینج کر دیتے؟ بعض صحابہ کرام جن کا نام غلط تھا اس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چینج کیا. تو اگر علی نام غلط ہوتا تو اپنے داماد اور چچیرے بھائی علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام چینج نہیں کرتے؟ جی جی ٹھیک ہے. تو ارشد بھائی آپ کمنٹ میں ڈال دیں گے وہ؟ بس میں ڈال ہی رہا ہوں 1 سیکنڈ کے اندر انشاءاللہ. یہ میں خالی کاپی کر رہا ہوں. یہ دیکھیے میں نے ابھی یہ ڈال دی ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں انشاءاللہ. یہ دیکھیے میں نے کمنٹ میں ڈال دی ہے لنک, تو آپ لوگ دیکھ لیجئے جن جن کو دیکھنا ہے تھوڑا سا. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں. ارباب, آپ اپنا سوال کریں ارباب. اس کے بعد یحییٰ طہور تیار ہیں. السلام علیکم. وعلیکم جی السلام میں نے ورحمۃ اللہ. تراویح کا نماز میں نے 6 رکعت پڑھا, کیونکہ رات رکعت روزہ 6 پڑھ کے باقی 2 رکعت میں نے چھوڑ دیا کہ صبح قدر کی جو جماعت ہے, صبح قدر کی نماز ہوتی ہے وہ میں جماعت کے ساتھ مسجد میں پڑھوں گا. یہ چھوڑا. پھر اس کے بعد میں نے صبح قدر کی نماز 2 رکعت پڑھنے کے بعد صبح قدر کی نماز 2 رکعت مسجد میں 4 رکعت ہوتی ہے, تو 2 رکعت چھوڑ دیا میں نے صبح قدر کی نماز وتر تراویح. شب قدر کی نماز کون سی ہوتی ہے؟ دیکھیے بھائی ارباب, جی تراویح آپ مسجد میں جائیے, عشاء کی نماز پڑھیے امام کے ساتھ, اور اگر وہاں پر تراویح کی نماز ہوتی ہو تو آپ تراویح کی نماز کمپلیٹ امام کے ساتھ پڑھیے جب تک امام ختم نہ کر لیں, ٹھیک ہے؟ اس کے بعد رات میں اگر آپ نفلی نماز پڑھنا چاہتے ہیں تو پھر رات میں 2 رکعت کر کے جتنی چاہے پڑھیں. شب قدر نہیں, کی جماعت کے نماز ساتھ مطلب مسجد میں 2 بجے جماعت کے ساتھ نماز ہوتی ہے, اور تو میں نے عشاء 2 کے رکعت بعد اسی لیے چھوڑ دیا کہ میں رات میں جا کے 2 رکعت جماعت کے ساتھ پڑھوں گا شامل ہوں. سنیے آپ نے کیا کیا, وہ بہت کنفیوژن فل لگ رہا ہے. میں جو بتا رہا ہوں اس کو سنیں. آپ نے تراویح کی نماز پڑھ لیا ہے عشاء کے بعد جماعت سے؟ نیٹ ایشو ہو رہا ہے. جی آپ نے تراویح پڑھ لیا ہے امام کے نیٹ ایشو ہو ساتھ رہا ہے, میں؟ آواز نہیں آ رہی. اچھا ٹھیک ہے, آپ آواز نہیں آ رہی ہے شیخ, ان کا نیٹ ایشو ہو رہا ہے. آپ دیکھیے جب تراویح کی نماز ہو مسجد میں, چاہے عشاء کے فوراً بعد ہو, تو آپ امام کے ساتھ پڑھیں. اگر امام دیر رات میں تراویح کی نماز پڑھاتے ہیں جماعت سے تو پھر دیر رات میں جا کے ان کے ساتھ پڑھیں. جب بھی آپ کی مسجد میں تراویح کی نماز ہوتی ہو آپ امام کے ساتھ کمپلیٹ تراویح کی نماز پڑھیں. ٹھیک ہے, شاید ان کا نیٹ ورک پرابلم ہوا ہے. ٹھیک ہے, آپ جب تک نیٹ ورک پرابلمس دیکھیں. یحییٰ طہور, آپ اپنا سوال کریں. جی یحییٰ بھائی. جی فرمائیں بھائی, آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے. یحییٰ طہور. السلام علیکم. یحییٰ طہور نہیں, ٹھیک ہے. توقیر اختر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ کل کے اسٹریم میں ایک سوال آیا تھا ایک بہن کی طرف سے, جس میں جو رمضان کے مہینے کے روزے ان کی کچھ قضا ہو گئی تھی, تو وہ اس کا شوال کے وقت جو روزہ رکھے تو اس میں ملا کے کرنے سے دونوں مکمل ہوگا کہ نہیں. تو شیخ نے واضح طور پہ جواب دیا تھا کہ یہ الگ الگ رکھنا ہے. اس کا جو مثال انہوں نے دیا تھا فجر کی 2 سنت اور 2 فرض نماز سے دیا تھا کہ ایک نیت سے دونوں نہیں ہوگا. تو میرا سوال یہ ہے شیخ, جیسے ہم عشاء کی نماز میں پہنچتے ہیں اور تراویح کی نماز شروع ہو گئی ہے, عشاء کی نماز ہم نے پڑھی نہیں, تو تراویح کی نماز میں ہم شامل ہو کے عشاء کی نماز پڑھ لیتے ہیں, تو کیا شیخ یہ جائز ہے؟ مطلب ایسا
جی شیخ کیا سوال ہے ان کا؟ بھائی کا سوال یہی ہے شیخ، تراویح کی نماز میں اگر فرض نماز چھوٹ گئی ہے عشاء کی، تو کیا تراویح کی نماز میں شامل ہو کر کے عشاء کی فرض پڑھ سکتے ہیں؟ اگر آپ کی عشاء کی نماز چھوٹ گئی ہے، آپ پہنچے اور تراویح کی جماعت ہو رہی ہے، تو آپ اس میں عشاء کی نیت سے شامل ہو کر کے عشاء کی نماز پڑھ سکتے ہیں۔ اور جو آپ نے کل کے مسئلے کا ذکر کیا وہ بالکل الگ مسئلہ ہے، اس کا اس مسئلے سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ کل کا جو مسئلہ تھا وہ یہ تھا کہ کوئی انسان دو عبادتوں کو ایک ہی نیت سے ایک ساتھ ادا کرے تاکہ اس کی ایک ہی عمل سے دو عبادتیں ہو جائیں۔ یہاں پہ وہ جو تراویح کی نماز میں شامل ہو رہا ہے اس کی تراویح کی نماز نہیں ہوگی، بلکہ صرف عشاء کی نماز ہوگی، کیونکہ عشاء کی نیت سے شامل ہو رہا ہے۔ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ شامل ہوگا عشاء کی نیت سے اور اس کی عشاء اور تراویح دونوں ہو جائے گی، بلکہ وہ عشاء کی نیت سے شامل ہوگا اور صرف عشاء کی نماز اس کی ہوگی، تراویح کی نماز نہیں ہوگی اس کی۔ کل کی جو مثال تھی وہ یہ تھی کہ دو عبادتیں ایک ہی ساتھ کرنا اس طرح سے کہ دونوں عبادتیں ایک ہی عمل سے دونوں عبادت ہو جائے، لہٰذا کل کے مسئلے کا اس مسئلے سے کوئی بھی تعلق نہیں ہے۔ جی توقیر اختر صاحب، جی آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے بھائی۔ نہیں آواز نہیں آ رہی، معذرت۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد میں اگلے گیسٹ تانا آپ کو ایڈ کراؤں، آپ اپنا سوال کریں۔ میوٹ ہے، آپ جلدی سے میوٹ کریں۔ آواز آ رہی شیخ؟ جی آ رہی ہے، بولیے۔ تو شیخ محترم میرا یہ سوال ہے کہ کیا کرائے کی مسجد میں اعتکاف ہو سکتا ہے؟ یعنی کہ مسجد کافی ٹائم سے ہے اور 5 وقت کی نماز ہوتی ہے، جمعہ بھی ہوتا ہے، تو کرائے کی مسجد میں اعتکاف ہو سکتا ہے؟ اسی طریقے سے تحیۃ المسجد۔ ایک منٹ پہلے ایک لے لیتے ہیں۔ شیخ آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی شیخ آواز ہاں، مسجد کرائے پر ہے، رینٹ پر ہے شیخ، تو کیا اس میں جو ہے اعتکاف ہو سکتا ہے؟ کیا پوچھ رہے ہو؟ دیکھیے مسجد جو ہے جو کرائے پر ہے اس کو مسجد نہیں کہتے ہیں، اس کو مصلی کہتے ہیں، کیونکہ مسجد اس جگہ کو کہتے ہیں جو عبادت کرنے کے لیے وقف کر دی گئی ہو، اور اگر وہ کرائے پر لی گئی ہے اس کا مطلب وہ وقف نہیں ہے، تو وہاں پر اعتکاف نہیں کریں گے، اعتکاف کسی مسجد کے اندر ہی کریں گے جو وقف کر دی گئی ہو مسجد کے لیے۔ جی اس پہ اعتکاف کر سکتے ہیں کیا شیخ؟ پوچھ رہے ہیں بھائی۔ نہیں، اعتکاف مسجد کے ساتھ خاص ہے شیخ، مصلی کے اندر اعتکاف نہیں، مسجد کے ساتھ خاص ہے اعتکاف۔ جی تانا جی شیخ اور ایک چیز، تحیۃ المسجد پڑھ سکتے ہیں کیا مسجد میں؟ مطلب وہاں پڑھنا چاہیے کہ نہیں؟ کیونکہ آپ نے کہا کہ وہ مصلی نہیں ہے۔ مصلی ہے، مسجد نہیں ہے۔ جی شیخ مصلی ہے، مسجد نہیں ہے، تحیۃ المسجد پڑھ سکتے ہیں کیا؟ دیکھیے مصلی کے اندر تحیۃ المسجد کے بارے میں اختلاف ہے علماء کا۔ بہت سارے علماء کہتے ہیں کہ وہاں پر نہیں پڑھیں گے کیونکہ وہ مسجد نہیں ہے، لیکن جہاں پر بھی نماز پڑھی جاتی ہے وہاں پر آپ تحیۃ المسجد پڑھیں، احتیاط کا تقاضا یہی ہے۔ جی جزاک اللہ خیر ٹھیک شیخ۔ ہے، بارک اللہ فیکم، جزاکم اللہ خیرہ۔ فرید الدین احمد، السلام علیکم شیخ۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا سوال یہ ہے کہ تراویح میں کچھ لوگ باجماعت نماز پڑھتے ہیں اور کچھ لوگ گھر جا کے دیر رات تک نماز پڑھتے ہیں، خاص کر کے لیلۃ القدر میں، تو کون سا اچھا ہوگا، جماعت میں پڑھنا یا گھر میں اکیلے دیر رات تک نماز پڑھنا؟ نہیں، جماعت میں پڑھنا یہ زیادہ افضل ہے، کیونکہ جماعت کی بہت زیادہ فضیلت آئی ہوئی ہے۔ تو جماعت میں اگر شروع رات میں پڑھی جاتی ہے تراویح تو جماعت کے ساتھ پڑھے، گھر میں جا کر کے پھر وہ نفلی نمازیں پڑھے۔ اور شیخ
नमाज के बाद जो हम आयतल कुर्सी या सूरह इखलास, सूरह नास, सूरह फलक पढ़ते हैं, तो इसके आगे बिस्मिल्लाह, और नमाज में जो सब सूरह पढ़ते हैं उसके सबके पहले बिस्मिल्लाह या औज़ुबिल्लाह पढ़ना जरूरी है? जी शेख, क्या कहा इन्होंने, समझने से कम है। और मैं भी थोड़ा सा समझ नहीं पाया। शेख, मैं एक्चुअली बता रहा हूँ कि नमाज में जो सूरह पढ़ी जाती है उसके सबके पहले बिस्मिल्लाह या औज़ुबिल्लाह पढ़ना, या फिर नमाज के बाद जो हम आयतल कुर्सी पढ़ते हैं उसके आगे बिस्मिल्लाह या जी समझ गए। देखिए, नमाज के अंदर जब आप पढ़ते हैं तो वहां पर तो औज़ुबिल्लाह और बिस्मिल्लाह पढ़ना है, लेकिन नमाज के बाद जो आप पढ़ते हैं वो बतौरे जिक्र पढ़ते हैं, बतौरे तिलावत नहीं। वहां पर औज़ बिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो बतौरे जिक्र आप पढ़ रहे हैं। हाँ, अगर कोई किसी सूरत को आप इब्तिदा से पढ़ रहे हैं तो वहां पर आप बिस्मिल्लाह पढ़ लें, क्योंकि सूरत के इब्तिदा में जैसे मान लीजिए जो है 3 कुल पढ़ रहे हैं, सूरह इखलास, सूरह फलक, सूरह नास, तो बिस्मिल्लाह ये सूरतों के दरमियान फसल के लिए आया है, तो वहां पर आप बिस्मिल्लाह पढ़ लें। लेकिन अगर दरमियान की आयतें पढ़ रहे हैं आप, तो बतौरे जिक्र आप पढ़ रहे हैं, बतौरे तिलावत, वहां पर औज़ बिल्लाह बिस्मिल्लाह की जरूरत नहीं है। जी भाई, शुक्रिया। बारकल्लाहु फीकुम, जज़ाकल्लाहु खैर। शेख, वो रिवायत मेरे पास है जिसका जिक्र भाई ने किया था, सुनन अबी दाऊद की रिवायत है शेख जी, सही रिवायत है, सही अबी दाऊद की, क्या आदेसा वाली। हाँ, थोड़ा पढ़ के सुनाएं प्लीज। जी शेख, मैं पढ़ देता हूँ। क़ाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खतीबन फ़अमर बिसदक़तिल फ़ित्री सा'i तमरिन औ सा'i शईरिन अन कुल्ली रअसिन ज़ाद अलीयुन फ़ी हदीसिही औ सा'i बुर्रिन औ क़महिन बैन इस्नैनि थुम्मा इत्तफ़क़ा अन अस्सग़ीरि वल कबीरि वल हुर्रि वल अब्दि। जी, तो देखिए, क्या ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल हुआ? नहीं, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल नहीं हुआ। तो गोया कि सहाबी का अमल या सहाबी का असर अगर मरफू हदीस के खिलाफ है तो हुज्जत नहीं है, हदीस हुज्जत है। जी जी बिल्कुल शेख, जज़ाकल्लाहु खैर। जज़ाकल्लाहु खैर। इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ। अगले गेस्ट है इमामुद्दीन। आप अपने सवाल करें। इमादुद्दीन, सॉरी, इमादुद्दीन। जल्दी से अनम्यूट करिए इमादुद्दीन साहब और अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी फरमाइए। मेरी एक 4 रकात नमाज सुन्नत एक साथ क्यों नहीं पढ़ सकते, ये सवाल था मेरा। जी शेख। चार रकात, देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि सलातुल लैल मसना मसना, बाज़ अल्फाज में है सलातुल लैल वन नहार मसना मसना। इसको भी बाद उलमा ने सही करार दिया है, नहार वाली हदीस को। तो अफजल ये है कि आप 2-2 रकात करके पढ़ें सुन्नत, और यही अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बेशतर औकात में यही तरीका था। लेकिन अगर कभी कभार आपने 4 रकात एक साथ पढ़ा सुन्नत को, तो ये भी साबित है आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की, जैसा कि एक रिवायत है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काना युसल्ली अरबान फला तसल अन हुस्निहिन्ना व तूलिहिन्ना। इस रिवायत से बाज़ उलमा ने इस्तिदलाल किया है कि अगर कभी कभी कोई 4 रकात भी पढ़ता है एक साथ तो ये जायज़ है, लेकिन अफजल और बेहतर ये है कि 2-2 रकात पढ़ें, क्योंकि बेशतर औकात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इसी पर अमल रहा है। ठीक है, शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इसके बाद मैं अगले गेस्ट दानिश अंसारी को ऐड कर रहा हूँ। आप अपना सवाल करें दानिश अंसारी। दानिश भाई, आपको आवाज आ रही है तो जल्दी से अनम्यूट करें और अपना सवाल पूछें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख का जो सवाल है वो ज़कात और माल तिजारत के मुताबिक है। 3 कैफियत है घर की, 3 है। एक है शख्स एक मकान खरीदता है रिहाइश के लिए, और उसके बाद उसको यानी वो दूर पड़ता है, इसके लिए रिहाइश इख्तियार नहीं करता है, किराए पर देता है और बाद में कुछ सालों के बाद उसको बेच देता है। दूसरी सूरत यह है कि एक शख्स मकान खरीदता है किराए पर देने के लिए, उस पर किराए पर भी देता है, बाद में उसको बेच देता है। तीसरी एक ऐसा होता है कि एक शख्स किराए पे मकान मतलब मकान खरीदता है इस नियत पे कि उसको मैं बाद में बेच दूंगा अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग में, और उसको बाद में वो बेच देता है।
तो इन तीनों सूरतों में ज़कात का क्या हिसाब है? शेख प्लीज आप वजाहत करें तीनों सूरतों की। जी जी शेख। हाँ, पहली सूरत लास्ट से ले लेते हैं शेख। पहली सूरत ये है कि मकान खरीदता है, ठीक है, लेकिन वो दूर पड़ रहा है, इसीलिए वो उस मकान को बेचना चाहता है, तो अब इस पे ज़कात कैसे होगी? देखिए, जब वो खरीदा था तब गोया कि उसकी नीयत तिजारत की और बेचने की नहीं थी। अब अगर बाद में उसकी नीयत ये बन गई कि उस मकान को बेच करके मैं उससे नफा कमाऊंगा, सिर्फ बेचना नहीं, देखिए सिर्फ बेचने से तिजारत नहीं हो जाता। जैसे कोई आदमी मकान खरीदा हुआ था, बाद में उसको उसका दिल कहा कि रहने के लिए खरीदा था, बाद में उसके दिल में आया कि मैं बेच देता हूं, तो फिर उस मकान में ज़कात नहीं है। लेकिन अगर कोई मकान खरीदा हुआ था, बाद में उसकी नीयत बनी कि अब इस मकान को मैं बतौर तिजारत रख रहा हूं, इसमें जब नफा मिलेगा तो मैं बेच करके नफा कमाऊंगा, अब वो माले तिजारत हो गया। अब उस दिन से वो माले तिजारत हुआ, जहां से खरीदा है वहां से नहीं, बल्कि जिस दिन ये नियत किया है कि मैं इसको बेच के नफा कमाऊंगा, उस दिन से माले तिजारत हुआ। अब उसके बाद अगर 1 साल को मकान रहता है तो उसकी कीमत में वो 2.5% ज़कात निकालेगा अगले साल उसी तारीख को जिस तारीख को नियत किया है तिजारत की। जी, बहुत शुक्रिया शेख। एक सवाल भाई का ये था कि मकान खरीदा है लेकिन वो दूर हो रहा है, तो अब वहां पर वो रहता नहीं है बल्कि उन्होंने उसको किराए पर दिया है, तो अब ज़कात कैसे होगी शेख? वो जो किराया आता है उस किराए की रकम में ज़कात होगी। अगर वो निसाब को पहुंचेगी वो रकम और साल गुजरेगा, बल्कि दूसरे रकम जो उसके पास मौजूद है, जाहिर है उसके पास और भी रकम होगी, तो उसके साथ मिला करके उसकी ज़कात निकालेगा। खुलासा ये कि रकम में ज़कात निकालेगा, जो किराए में जो रकम आ रही है उस घर में नहीं। जी बहुत शुक्रिया। जी दानिश भाई, आपको मिल गया जवाब? जी जज़ाकल्लाह। एक कोई और सूरत इन्होंने बताया था की थी ना? जी मेरी एक सवाल ये भी था कि एक मकान मैंने अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग में मैंने लिया कि मतलब जब कंस्ट्रक्शन हो जाएगा तो मैं ले लूंगा मैं, और उसमें मैं जब कंस्ट्रक्शन हो गया तो मैंने मकान उसको ले लिया और उसको भी मैं बाद में मैं उसमें रिहाइश इख्तियार किया। कुछ दिन तक रिहाइश इख्तियार करने के बाद में फिर मैंने उसको बेच दिया, उसमें रिहाइश थी उसको बेच दिया मैंने फिर, और उसके पैसे से दूसरा मकान लेने के लिए। हाँ, अगर इस तरह से आपने खरीदा था तो उसमें ज़कात नहीं है। अगर आपने बेच दिया, उसकी कीमत आई और वो कीमत आपके पास 1 साल तक रुकेगी तो उसकी कीमत में ज़कात नहीं। लेकिन आपने बेचा फिर दूसरा मकान खरीद लिया रिहाइश के लिए, तो फिर उसमें कोई ज़कात नहीं है। जी शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। बस बारकल्लाहु फिकुम, बहुत शुक्रिया दानिश शेख अरशद, ये जी शेख, माफ कीजिए, आज की स्ट्रीम यहीं पर खत्म करना होगा हमें। अच्छा, कोई मसला नहीं है शेख, इंशाल्लाह। मैं ऐसी जगह पर हूँ, मैं चार्ज नहीं कर सकता बैटरी अपनी, और मोबाइल बंद होने वाला है। बहुत ठीक शेख, ठीक है, जज़ाकल्लाहु खैर शेख, अपने वक्त दिया, जज़ाकल्लाहु खैरा, बारकल्लाहु फिकुम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इसके बाद मैं अपने भाइयों और बहनों का शुक्रगुजार हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग जुड़े रहे, आपने सवालात किए और उम्मीद करते हैं हमारे बहुत से भाइयों को जवाबात मिल गए होंगे, कुछ के बाकी हैं इंशाल्लाह। मैं कोशिश करूँगा अगली स्ट्रीम में आप लोगों को ऐड करूँ। यही तहूर मुकीम वगैरह जितने भाई मैं देख रहा हूँ, इंशाल्लाह अगली स्ट्रीम में मैं आप लोगों को ऐड करने की कोशिश करूँगा। आज के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। i+ TV के ताल्लुक से 6 बड़े ऐलान हैं। आप सब इन बातों को सुने, इनसे फायदा उठाएं, दूसरों को बताएं और जरूर बजरूर इस काम को सपोर्ट करें। सबसे पहला ऐलान, i+ TV का नया स्मार्ट टीवी ऐप आ चुका है। आप प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हैं। अब दुनिया भर के करोड़ों स्मार्ट टीवी यूजर्स 24 घंटे i+ TV देख सकते हैं। इमाम की हैसियत भी उतनी ही ज्यादा ऊंची हो। 16,000 से ज्यादा वीडियोस का खजाना भी है। और अल्हम्दुलिल्लाह इस रमजान से i+ TV लाइव एक नई लुक और नई चैनल पैकेजिंग के साथ में लॉन्च हुआ है। स्मार्टफोन में पहले से यह ऐप मौजूद है। यहां से आप पूरे दिन का शेड्यूल देख सकते हैं। ये सारे फीचर्स पहले से मौजूद है। अब एक नया फीचर आ चुका है। आप स्मार्टफोन से ही क्लिक करके लिंक पर प्रोग्राम के अंदर एंटर होके लाइव स्ट्रीम में बड़े उलमा इकराम, स्कॉलर, स्पीकर्स को अपने सवाल पूछ सकते हैं। फजीलत आपने खुद बताई अभी कि कुतिबा लहू क़ियामुल लैला, पूरी रात के क़याम का उसको अजर मिलता है। ये अजर अगर वो दूसरी बड़ी खबर, i+ TV ऐप में
i+ रेडियो आ चुका है। अब आप ट्रैवलिंग कर रहे हैं या बहनें कुकिंग कर रही हैं, 24 घंटे आप टीवी वाले प्रोग्राम्स रेडियो पर भी सुन सकते हैं। एक बेहतरीन अंदाज तो हुदहुद की इस अदा से हमें खबर, इस्लामिक रेडियो जॉकी 24 घंटे आपके साथ रहेंगे। तीसरी बड़ी खबर, 1 रमजान से i+ टीवी बंगला शुरू हो गया है। अब हमारे बंगला जानने वाले भाई बहन भी हर हफ्ते कई स्ट्रीम्स में बड़े उलमा इकराम को अपने सवाल पूछ सकते हैं, दीन सीख सकते हैं। चौथी बड़ी खबर, 1 रमजान से i+ टीवी इंग्लिश भी स्टार्ट हो चुका है। अब हर हफ्ते की 5 लाइव स्ट्रीम से हमने शुरुआत की है और इंशाल्लाह कई सारे प्रोग्राम्स आगे और भी आएंगे। पांचवी खबर, i+ टीवी मेन चैनल पर अब हर हफ्ते के 27 स्ट्रीम्स चल रहे हैं। आम लोगों को i+ टीवी ने बड़े बड़े उलमा से, PhD स्कॉलर से अपने सवाल पूछने का अल्हम्दुलिल्लाह एक मौका दिया है। छठी बड़ी खबर, i+ टीवी मदरसा जल्द शुरू होने वाला है। मुल्क के बेस्ट उलमा इकराम पूरे मदरसे का सिलेबस स्मार्ट बोर्ड के साथ पढ़ा रहे हैं। यह उनके इल्मी जखीरे को महफूज करने की कोशिश है। अल्हम्दुलिल्लाह ऑलरेडी 1000 से ज्यादा एपिसोड रिकॉर्ड हो चुके हैं। कुछ प्रोग्राम्स रिलीज होना शुरू हो चुके हैं i+ टीवी मदरसा चैनल पर, आप जरूर सब्सक्राइब करें। i+ टीवी मदरसा की नई वेबसाइट भी जल्द आने वाली है। अल्हम्दुलिल्लाह अब i+ टीवी नेटवर्क में 13 यूट्यूब चैनल्स चल रहे हैं और हमारी वीडियोस 40 सोशल मीडिया एप्स में रोज अपलोड होती है। अल्हम्दुलिल्लाह कई लोगों के अकीदे दुरुस्त हुए हैं, लोग दीन के करीब आ रहे हैं। कितने लोगों को दीनी सवालों का जवाब मिला है और कितने लोगों को इस्लाम के खिलाफ एतराजात के जवाब मिले हैं। मेरे भाई, मेरी बहन, इस रमजान के महीने में इस काम को जरूर सपोर्ट करें, बल्कि मैं कहता हूं अपनी आमदनी का कुछ हिस्सा हमें दीन की दावत के लिए रखना चाहिए। इस्लाम के खिलाफ उठने वाले एतराजात का जवाब देने और दीन की सही तालीमात घर घर तक पहुंचाने में हमारा साथ दें। i+ टीवी को अपने डोनेशंस दें, ताउन दें, और ताउन की एक शक्ल यह भी है कि इस वीडियो को अपने ग्रुप्स में फॉरवर्ड करें ताकि हमारा पैगाम और लोगों तक पहुंच सके। जज़ाकल्लाहु खैर, वस्सलाम अलैकुम।